जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस, GDM, बेबी शुगर, ये होती क्या है? जब प्रेगनेंसी हो जाती है तो उसमें ऐसे हार्मोन्स सिक्रीट हो रहे होते हैं जो इंसुलिन के खिलाफ काम कर रहे होते हैं। फिर जो यहाँ पे हमारी एशियन एथनिसिटी है वो एक रिस्क फैक्टर है बेबी शुगर, इवन अगर उनका वजन बहुत ज्यादा ना भी हो। क्या जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस की कोई पेचीदगियां होती है माँ के लिए या बेबी के लिए? बिल्कुल, और इसी वजह से हम चाहते हैं कि जल्दी वो कंट्रोल हो और हम अपने सारे हथियार उसके ऊपर डाल रहे होते हैं। डाइट कंट्रोल की एडवाइस, जो फिजिकल एक्टिविटी की बात की थी। एक मिथ ये भी कहा जाता है कि जी इंसुलिन एक दफा लग गई तो बस लग गई, अब तो ये कब्र तक साथ जाएगी। भी बहुत लोग कहते हैं कि इसकी आदत हो जाएगी, ये ऐसा नहीं है। ज्यादातर लोगों की वो ठीक हो जाती है डिलीवरी के 48 to 72 आवर्स बाद। कि जी इंसुलिन तो बेबी को हार्म कर देगी, इंसुलिन तो लगा रहे हैं पेट के अंदर, ये तो बेबी तक पहुंच जाएगी फौरन। तो ये बहुत समझाने की जरूरत पड़ती है हमें अपने काफी पेशेंट्स। इंसुलिन जो है वो तो बहुत ज्यादा मदद करेगी शुगर्स को ठीक करने में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर साइमा अस्करी है और मैं कंसल्टेंट एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हूँ। आज हम एंडोकास्ट में एक बहुत ही अहम टॉपिक को डिस्कस करने लगे हैं, जो कि जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, GDM या बेबी शुगर, दौरान हमल होने वाली ज़ियाबतीस के बारे में। ये बहुत ही अहम टॉपिक है और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अज़हरा रिजवान। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम। डॉक्टर अज़हरा रिजवान ना सिर्फ कंसल्टेंट एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं, शी इज़ डूइंग प्रैक्टिस या खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में प्रैक्टिस करती हैं और इसके अलावा ईसिन चैप्टर पाकिस्तान एंडोक्राइन सोसाइटी के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। इसके अलावा जो है वो उनका ख़ास इंटरेस्ट है जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस में, ओबेसिटी के अंदर। जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, GDM, बेबी शुगर, ये होती क्या है? बेसिकली जब प्रेगनेंसी हो जाती है तो उसमें ऐसे हार्मोन्स सिक्रीट हो रहे होते हैं जो इंसुलिन के खिलाफ काम कर रहे होते हैं। तो इस वजह से हम इसे बेबी शुगर पर्टिकुलरली कहते हैं, क्योंकि उस दौरान जो हमारी ख़वातीन हैं वो ज़्यादा उनका रिस्क होता है ब्लड शुगर्स उनकी ज़्यादा होने की। लेकिन कुछ लोग हैं जो ख़वातीन हैं जिनको ज़्यादा रिस्क होता है, जो पहले से जिनका वज़न ज़्यादा हो या फैमिली हिस्ट्री उनकी डायबिटीज़ की हो। तो इसको अगर हम इस तरह कहें कि बेबी शुगर होने के लिए एक ख़तरा तो ये हो गया कि पहले से वज़न ज़्यादा था या उनकी फैमिली हिस्ट्री थी, क्या इसके अलावा भी कोई और रिस्क फैक्टर्स भी होते हैं? एक कंडीशन होती है जिसे पॉलीसिस्टिक ओवरीज कहते हैं। अगर पहले उनके साइकिल्स, मेंस्ट्रुअल साइकिल्स यानी कि माहवारी उनको बेतरतीब तरीके से आ रही होती है, अगेन वो वज़न से ही लिंक्ड है फॉर डेवलपिंग डायबिटीज़। फिर जो यहाँ पे हमारी एशियन जो हमारा एथनिसिटी है वो एक रिस्क फैक्टर है, जो यहाँ के पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश यहाँ के रहने वाले लोगों को वैसे ही एक ज़्यादा रिस्क होता है और डेवलपिंग ये बेबी शुगर, इवन अगर उनका वज़न बहुत ज़्यादा ना भी हो। ये सेपरेट रिस्क फैक्टर है। फिर कुछ दवाइयाँ भी हैं, अगर कोई लोग इस किस्म की दवाइयाँ ले रहे हैं, जैसे स्टेरॉइड्स होते हैं, होम्योपैथिक हकीमी दवाइयाँ ऐसे ले रहे हों, जिनमें ऐसे सब्सटेंसेस होती हैं जो शुगर्स को बढ़ा सकती हैं। ये जो बेबी शुगर होती है, तशख़ीस कैसे होती है? जब भी एक प्रेग्नेंट लेडी आती है हमारे पास, हमेशा उनका ब्लड टेस्ट हमें शुगर का कराना चाहिए। तो सबसे आइडियल टेस्ट जो होता है, इसको हम अपनी ज़बान में ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट कहते हैं। उसमें यह है कि आप निहार मुँह शुगर उनकी चेक करते हैं और फिर वो एक बहुत ग्लूकोज सोल्यूशन उनको पिलाया जाता है और उसके 1 घंटे के बाद, 2 घंटे बाद दोबारा टेस्ट होती है शुगर। उससे सामने आ जाता है कि उनको बेबी शुगर है कि नहीं। तो ये तो आइडियली सबका होना चाहिए। अगर वो टॉलरेट नहीं कर सकें उस ग्लूकोज सोल्यूशन को, तो हम सीरियल मॉनिटरिंग करते हैं शुगर्स की, जिसमें नहार मुँह शुगर भी करते हैं हम, और 2 घंटे नाश्ते, दोपहर के खाने के और रात के खाने के 2 घंटे बाद भी चेक करते हैं ग्लूकोमीटर से, एक मशीन से। क्या HbA1c भी इस्तेमाल हो सकती है शुगर चेक करने के लिए? पहली दफ़ा पेशेंट को तशख़ीस हो GDM की और वो HbA1c पे डायग्नोस हो जाए? अच्छा देखिए, HbA1c का ये है कि बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, लेकिन उसके बहुत से डाउन साइड हैं। एक तो प्रेगनेंसी में हीमोग्लोबिन की कमी वैसे हो रही होती है, तो इतना अच्छा पैरामीटर वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी नहीं है HbA1c डायग्नोस करने के लिए शुगर। तो फिर भी यही बात आती है कि वो जो टेस्ट की मैंने बात की थी, ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट, वो सबसे बेस्ट होता है, और फिर मॉनिटर करना शुगर को टेस्ट करना। कि अगर हम इसको आसान फहम में कहें कि हमारे पास HbA1c एक अच्छा टेस्ट नहीं है जिससे हम बेबी शुगर का पता लगा सकें, बिल्कुल। लेकिन OGTT या ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट, जिसको हमने कहा कि निहार मुँह पेशेंट को बुलाया आपने और उसको पहले आपने निहार मुँह शुगर चेक की, फिर आपने उसको ग्लूकोज का एक शरबत पिलाया, उसके बाद 1 घंटे बाद और फिर 2 घंटे बाद दोबारा शुगर चेक की। ये बेसिकली गोल्ड स्टैंडर्ड है आपके पास, सबसे बेहतरीन टेस्ट है, इसके जरिए शुगर पिक हो जाता है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा नौजिया हो रहा होता है प्रेगनेंसी में, वो लोग टॉलरेट नहीं कर पा रहे होते, वो क्या करें? उनके लिए आपने ग्लूकोज सीरियल मॉनिटरिंग का बताया। बिल्कुल। वो क्या ग्लूकोमीटर पे घर पे कर सकते हैं या वो जाके लेबॉर्ट्री में करवानी होती है? देखिए, घर पे भी हम कह रहे होते हैं उनसे करने को, लेकिन एक दफ़ा लेबॉर्ट्री की फास्टिंग
कर लें और रैंडम शुरू में तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाती है. सही, क्योंकि ग्लूकोमीटर में थोड़ा सा फर्क भी आ रहा होता है, तो बेहतर है कि एक दफ़ा वीनस ब्लड से खून निकाल के उनका टेस्ट कराया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा. बिल्कुल ठीक. क्या ये जो टेस्ट हम करवा रहे हैं तशख़ीस के लिए, कब करवाना होता है हमें, कब पेशेंट का कौन सा चल रहा हो वीक जब हम उसको करवाएंगे? देखिए अब तो जैसे ही फर्स्ट उनकी विजिट होती है हमारे पास, अगर प्रेगनेंसी से पहले ही हो जाए तो ये तो बहुत ही आइडियल है, प्री कंसेप्शन केयर में अगर आ जाए, प्री कंसेप्शन में. लेकिन अगर हमारी खातून जिनको नहीं आइडिया होता, वो जिस टाइम पे भी आते हैं उस वक्त आप फ़ौरन करा लें. फर्स्ट ट्राइमेस्टर में पहली 3 महीनों में जब भी आपके पास आएँ वो आपको पहले करा देना चाहिए. अगेन जैसे आपने भी कहा कि शुगर टॉलरेट करना सोल्यूशन कभी कभी फर्स्ट 3 मंथ्स में, क्योंकि वॉमिटिंग हो रही होती है, वो कुछ लोग नहीं कर पाते, तो उसमें आपको ब्लड टेस्टिंग, फास्टिंग जो शुगर है, और 2 घंटे हर खाने के बाद लेबोरेटरी से आइडियली फर्स्ट, और उसके बाद हम ग्लूकोमीटर से चेक रखेंगे. यानी कि ये ज़रूरी नहीं है कि पेशेंट का कोई ख़ास विजिट चल रहा हो कि ये ट्राइमेस्टर हो रहा हो, ये वीक हो तो करवाएं, बस फर्स्ट विजिट पे ही हमने करवा लेना ताकि हम चेक कर लें, मालूम हो जाए. और अगर वो सही भी होता है उस विजिट पे तो हम रिपीट कराते हैं अगेन. रिपीट कब करवाते हैं हम? वो आइडियली 24-28 वीक जो है. यानी कि ये वो हमारे पास हैं ख़वातीन जिनका पहले ही दफ़ा शुगर टेस्ट करवाया गया तो नॉर्मल आया था, बिल्कुल, और आपने दोबारा उनको करवा के चेक किया कि कहीं अब तो नहीं हो गई है, तो क्या यही OGTT दोबारा यही टेस्ट होता है या कोई और टेस्ट होता है? अगेन वही ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस OGTT ही बेहतर रहेगा. अब फ़र्ज़ करेगा किसी पेशेंट का आ जाता है कि जी उसको GDM जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस डायग्नोस हो गई, तो डॉक्टर ने उनका देखा, पैरामीटर कह दिया डायग्नोस, अब उन्हें क्या करना है? देखिए अब ये डिपेंड करता है कि कितनी उस वक्त हाई शुगर है और कौन से स्टेज ऑफ प्रेगनेंसी में आती हैं वो. कभी कभार ऐसा होता है अगर बहुत हाई शुगर्स जारी हों 200-300 के करीब, डाइट कंट्रोल तो आप सबको ही कहते हैं कि करें, जिसमें ग़िज़ाई कंट्रोल हमें करना है. एग्जैक्टली, जिसमें आप शुगरी चीज़ें बिल्कुल अवॉइड करेंगे, मैदे की बेकरी आइटम्स बिल्कुल बंद करेंगे, ये सारी चीज़ें. लेकिन उसके साथ आपको काफ़ी चांसेस है कि आपको इंसुलिन हमें फ़ौरन शुरू कर देनी पड़ेगी ताकि जल्दी से शुगर्स कंट्रोल हों. अगर शुगर इस तरह हैं कि इतनी हाई नहीं है तो हम डाइट कंट्रोल के साथ एक दवा मुँह से खाने की भी है जिसे मेटफॉर्मिन कहते हैं, वो भी दी जा सकती है. ठीक है, तो सिर्फ डिपेंड करता है कि क्या सिचुएशन है, क्या शुगर्स हैं उस वक्त और कितनी अर्जेंसी है उसको कंट्रोल करने में. तो ग़िज़ाई चार्ट की बड़ी अहमियत होगी कि ग़िज़ा का ख्याल ख़ास तौर पर रखना. एक आम तौर पे ये भी मिथ कहा जाता है कि जी नारियल पानी बहुत अच्छा है प्रेगनेंसी के लिए, प्रेगनेंसी आउटकम के लिए, उसके बारे में कुछ बताएंगे नारियल पानी के बारे में? नहीं, देखिए नारियल पानी तो शुगर्स को बढ़ाएगा मजीद, और ये दूसरी मिथ है कि फ्रेश फ्रूट जूसेस वो तो ले सकते हैं, गाजर का और सेब का, ये भी बिल्कुल नहीं सही बात है, क्योंकि फाइबर सब निकल जाता है और शुगर्स एकदम से बढ़ जाती हैं. एग्जैक्टली. तो आप होल फ्रूट, आप साबुत फल ले सकते हैं, वो भी हिसाब के साथ मुनासिब मिकदार में ले सकते हैं. एग्जैक्टली. और इसके अलावा ऐसे मैदे की चीज़ें आपने कहीं, बेकरी के आइटम्स हो गए जो भी सारे, उसको साफ करना है. फास्ट फूड्स तो ऑफ कोर्स, आउटडोर फूड आप अवॉइड करें, वो भी मैदे से भरा होता है. तो आप घर की बनी हुई रोटी, आइडियली होल ग्रेन जिसे कहते हैं चक्की या जौ के आटे की बहुत अच्छे रोटी होती है, स्मॉल साइज. चावल ज़्यादा अवॉइड करना होता है, बहुत कम मकदार में ले सकते हैं. एंड सैलड्स का बहुत इस्तेमाल करें, सलाद का, ग्रीन सैलड्स खासतौर जो है, हरी सब्जियां, ये सब तो बहुत अच्छी होती है. पोर्शन कंट्रोल, मिकदार का खास ख्याल रखते हुए वो ले सकती हैं. ग़िज़ा के अलावा क्या वॉक, प्रेगनेंसी में वॉक कर सकते हैं, कोई एक्सरसाइज हो सकती है प्रेगनेंसी में? हाँ बिल्कुल, ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि लोग बस कहते हैं कि अब बस अब एक जगह बैठे रहो, जो अच्छी बात नहीं साबित होती, खासतौर शुगर कंट्रोल के लिए. वो अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ भी करें, और प्रेगनेंसी में बेहतर होता है कि आफ्टर मील अगर वो चहलकदमी करें, लाइट वॉकिंग, ज़ाहिर बहुत इंटेंसिव नहीं करनी होती, क्योंकि लेकिन ये है कि आप लाइट वॉकिंग उन्हें इनकरेज करें आफ्टर मील करने के लिए, क्योंकि उस वक्त शुगर ज़्यादा बढ़ने के चांसेस होते हैं. यानी कि खाने के 10 मिनट बाद, जो खाने के बाद जो 10 मिनट आप हल्की हल्की वॉक कर ले, वो एक पेशेंट की शुगर को कंट्रोल करने में हेल्प करती है, बिल्कुल करती है. सही. दवाओं के बारे में हम बात करें तो एक तो हमने कहा कि मेटफॉर्मिन, कुछ ओरली दवा भी आ सकती है जो हम दे सकते हैं, यहाँ पे इंसुलिन की ज़रूरत पड़ती है जी. एक मिथ ये भी कहा जाता है कि जी इंसुलिन तो बेबी को हार्म कर देगी, इंसुलिन तो लगा रहे हैं पेट के अंदर, ये तो बेबी तक पहुँच जाएगी फ़ौरन. जी हाँ, एग्जैक्टली. तो ये बहुत समझाने की ज़रूरत पड़ती है हमें अपने काफ़ी पेशेंट्स को अभी भी इस ज़माने में भी कि इंसुलिन जो है वो तो हेल्प बहुत ज़्यादा मदद करेगी शुगर्स को ठीक करने में. शुगर्स हाई रहेंगी तो फिर नुकसान होगा, और उसकी नीडल बहुत छोटी सी होती है, सिर्फ वो जिल्द के नीचे तक जो फैट है वहाँ तक जाती है, और बेबी को तो उससे बिल्कुल दूर है, उससे बिल्कुल हार्म नहीं होगा बच्चे को, बल्कि बेबी को फ़ायदा ही होगा एक तरह से देखा जाए कि उसकी शुगर्स कंट्रोल में बेबी का भी आउटकम बेहतर रहेगा. एक मिथ ये भी कहा जाता है कि जी इंसुलिन एक दफ़ा लग गई तो बस लग गई, अब तो ये कब्र तक साथ जाएगी. एग्जैक्टली. ये भी बहुत लोग कहते हैं कि इसकी आदत हो जाएगी, ये ऐसा नहीं है. अमूमन ज़्यादातर जो जिनको GDM जेस्टेशनल डायबिटीज़ या बेबी शुगर, हम प्रेगनेंसी के दौरान शुगर होती है, ज़्यादातर लोगों की वो ठीक हो जाती है डिलीवरी के 48 to 72 आवर्स बाद ना.
اور پھر انسولین کی ریکوائرمنٹس بھی ان کی ایک دم سے کم ہونے لگتی ہیں. تو ایسا بات نہیں ہے کہ آپ نے انسولین شروع کی تو آپ کو اس کی عادت ہو جائے گی. یہ زیادہ تر لوگوں کی آفٹر پریگننسی ہم انسولین ڈسکنٹینیو کر سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا ان کی شوگر چل رہی ہیں اس حساب سے. ایگزیکٹلی. کیا جیسٹیشنل ڈائبٹیز میلیٹس کی کوئی پیچیدگیاں ہوتی ہیں ماں کے لیے یا بیبی کے لیے؟ بالکل. اور اسی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ جلدی وہ کنٹرول ہو, اور ہم اپنے سارے احتیاط اس کے اوپر ڈال رہے ہوتے ہیں. ڈائٹ کنٹرول کی ایڈوائس, جو فزیکل ایکٹیویٹی کی بات کی تھی, اینڈ میڈیسنس کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے, دوائیوں کو, چاہے وہ اورل ہوں یا اگر انسولین کی ضرورت ہو. اور اس میں اگر آپ نہیں کرتے تو پھر ایک تو بچے کی گروتھ اچھی نہیں ہوگی, جیسے دل میں سوراخ ہونے کی خدشہ ہوتا ہے, کڈنیز ان کی گردے صحیح ڈیولپ نہیں ہوتے بچے کے, یہ سب ہو سکتی ہیں اگر مینیج نہ ہو. لیکن اگر آپ نے جلدی سے کنٹرول کر لی تو یہ چیزیں اوائڈ ہو سکتی ہیں. پھر جانڈس ہونے کا, پیلیا ہونے کا بہت خدشہ ہوتا ہے بچے کو ڈر ہوتا ہے آفٹر ڈلیوری. پھر مدر کی بھی بہت سائڈ افیکٹ, ان کو ایک تو انفیکشن سے زیادہ پرون ہو جاتی ہیں, ان کو یورین انفیکشنز وغیرہ ہو رہے ہوتے ہیں اگر کنٹرول نہ ہو, اور بھی ہر قسم کے انفیکشنز ہو سکتے ہیں. اینڈ آگے جا کے بھی ان کو مسئلہ پھر ڈائبٹیز, ٹرو ڈائبٹیز ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہونے کا خطرہ ہی بڑھ جاتا ہے. جی. اس کے علاوہ ان کا بلڈ پریشر ہائی ہونے کا خطرہ, یا پھر سیزیرین ہونے کا بجائے نارمل ڈلیوری ہونے کے سیزر کا خطرہ. بچہ میکروسومک بھی ہو سکتا ہے, بچہ دبلا پتلا بھی ہو سکتا ہے, دونوں طرح سے پرابلمز آ سکتی ہیں بچے کو. کیا بچے کو بھی رسک ہوتا ہے کوئی بعد میں ٹائپ 2 ڈائبٹیز کا یا اوبیسٹی کا؟ جی, اس میں بھی بہت ریسرچ ہوئی ہے, اور ریسنٹلی یہی دیکھا گیا ہے کہ جو بچے صحیح کنٹرول خاص طور نہیں ہوئے ہیں ڈیورنگ پریگننسی, آگے جا کے بھی, کیونکہ ان کا اگر وہ لارج بیبیز ہوتے ہیں جیسا آپ نے کہا, تو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. لیکن اگر انہوں نے اپنی طرز زندگی صحیح رکھی, پیرنٹس نے میک شیور کیا کہ بچوں کا بھی لائف سٹائلز اچھی رہیں, تو ڈائٹ کنٹرول اور فزیکل ایکٹیویٹی, تو یہ رسک ہم کم سے کم کر سکتے ہیں. ڈائبٹک مدر کے بچوں میں بعد میں شوگرز لو ہونے کا خطرہ ہوتا ہے پیدائش کے فوراً بعد؟ بیبی کا لو ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے, تو اس کو مانیٹرنگ اگین ضرورت ہوتی ہے کہ جیسے جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو نیونیٹل ڈپارٹمنٹ میں ہم بھیجتے ہیں, جس میں ان کی شوگرز چیک ہو رہی ہوتی ہیں تاکہ پتہ چل جائے, آپ اس کو ٹریٹ کرا جا سکے. ایگزیکٹلی. صحیح. اس کے علاوہ اگر آپ نے ایسے بتایا کہ زیادہ تر یہ پریگنینسی ختم ہونے کے 48 گھنٹے کے بعد تقریباً انسولین کی ریکوائرمنٹ بھی ختم ہو جاتی ہے, کیا ہر پیشنٹ کے اندر یہ ختم ہو جاتی ہے یا کچھ لوگوں میں رہ بھی جاتی ہے؟ کچھ لوگ ہیں جو جس میں رہ سکتی ہے. ایگزیکٹ پرسنٹیج آئی تھنک ایسا ہے 30% ہیں لوگ جو جن میں ہو سکتی ہے پرسسٹنٹ. زیادہ تر میجورٹی کی ختم ہو جاتی ہے. تو پرسسٹنٹ بھی ہوتی ہے تو پھر ضروری نہیں ہے کہ ان کو انسولین ہی لگے, ہو سکتا ہے صرف میٹفورمن سے اور ڈائٹ کنٹرول اور اس سے ہی ٹھیک ہو جائے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے ان کی شوگر لیولس, شوگر لیول پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اچھا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ پیشنٹس کو پتہ ہو کہ کیا اب ان کی شوگر ختم ہو گئی یا رہ گئی ہے, یہ کیسے پتہ چلتا ہے؟ اگین مانیٹرنگ کی بہت امپورٹنس ہے کہ آپ جب گائنیکالوجسٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں پیشنٹس کو, یا ہم اینڈوکرینالوجسٹ, تو ان کو بتائیں کہ جب ڈلیوری ہو جائے تو یہ آخری وہ نہیں ہے. آپ کو 6 ہفتے سے 8 ہفتے بعد دوبارہ سے, اگر نارمل بھی ہیں شوگر, تو OGTT جس کی بات, اورل گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ, شوگر کو کا ٹیسٹ کرنا ضروری ہے. اور اگر وہ نارمل بھی آتا ہے تو 1 سال بعد ہم دوبارہ سے کہتے ہیں ان سے کہ ہم چیک کریں, اور پھر اگر وہ بھی نارمل ہے تو ہر 2 سال بعد, ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا ان کا ریزلٹس آیا ہے. تو مطلب اس بات کو بھولنا نہیں ہے کہ ان کو ہوئی ہے بیبی شوگر, کیونکہ لائف ٹائم رسک ایک رہتا ہے. تو آپ کو وقتاً فوقتاً یہ مانیٹرنگ کرنی پڑتی ہے جب ڈلیوری ہو بھی جائے, کیونکہ ڈیورنگ پریگننسی تو بہت زیادہ تر مائیں بہت خیال رکھتی ہیں اپنے بچے کی وجہ سے, اور اس کے بعد وہ کافی ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. تو ان کو بتانا ہے کہ آپ کو پھر بھی ڈائٹ اور کنٹرول اور واکنگ کا اپنا خیال رکھنا ہے. آف کورس وہ اتنا اسٹرکٹ نہیں آپ کو ہونا چاہیے ان کے ساتھ آفٹر ڈلیوری, لیکن یہ ہے کہ آپ کو بتائیں کہ وہی بات ہے کہ جوسز کے بجائے آپ پورا پھل کھائیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں, اور کولڈ ڈرنکس اوائڈ کریں, جو شوگر سویٹنڈ شربتیں وغیرہ ہیں یہ آپ اوائڈ کریں, اینڈ فزیکل ایکٹیویٹی کا خیال رکھیں. یہ ایک لائف ٹائم ایک وہ رہے گا کہ آپ کو اپنے رسک فیکٹرز کو کنٹرول میں رکھنا ہے, کیونکہ آپ آلریڈی ایٹ رسک ہیں فار ڈیولپنگ یہ جو ڈائبٹیز ہے. یعنی کہ ان کو اپنے لائف اسٹائل کو بعد میں مینٹین رکھنا چاہیے, وزن پہ بہت چیک رکھنے کی ضرورت ہے, اور جیسے آپ نے کہا کہ طرز زندگی سادہ ہو تاکہ وہ آئندہ رسک سے بچ سکیں. بالکل. اور جو دوسری پریگننسی ہوگی اس کے لیے بھی فائدہ ہوگا, کیونکہ سبسیکوینٹ پریگننسیز میں زیادہ رسک ہوتا ہے اگین بیبی شوگر ہونے کے لیے. ایک پریگننسی میں بیبی شوگر ہوگی تو اگلی پریگننسی میں بیبی شوگر ہونے کا چانس بڑھ جاتا ہے. ایگزیکٹلی. تو آپ کو پہلے سے ہی اپنا وزن صحیح رکھنا ہے تاکہ نیکسٹ پریگننسی آپ کی صحیح طرح سے گزرے. یعنی کہ وہ خواتین جن کو پریگننسی میں بیبی شوگر ہوئی تھی, اب ظاہر ان کی پریگننسی ختم ہو چکی ہے, تو بعد میں اپنا
فالو اپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ وہ فاسٹنگ بلڈ شوگر یا پھر اپنا HbA1c کے ساتھ کرا لیں, ساتھ دونوں کرا لیں ساتھ ہی تو زیادہ تاکہ اچھا دو ہوتا ٹیسٹ ہے. آپ کو مل جائیں ساتھ ساتھ. ایگزیکٹلی. اور لائف اسٹائل ماڈیفکیشن اور اپنے ساتھ ساتھ بھی رکھنی ہے. بالکل لائف ٹائم. کچھ اندازہ ہے کہ کیا پریویلنس کا رسک ہوتا ہے, کتنا رسک ہوتا ہے کہ جو GDM خواتین ٹائپ 2 ڈائبٹک میں کنورٹ ہو جاتی ہیں؟ آئی تھنک 50% رسک تو ہوتا ہے اس طرح. 5 ایئرس کے اندر تقریباً 50% خواتین کو قسم 2M کی شوگر ہو جائے گی. بالکل بالکل. اور ان کے بچوں کو بھی بہت چانسز ہوتے ہیں کہ وہ بھی الٹیمیٹلی کنورٹ ہو جائیں گے. خدا تو پھر ان کو پہلے سے آئی وڈ سے کہ مطلب بالکل اسکول لیول سے ہی ایسی کریکولم میں ہونا چاہیے کہ آپ اپنی نیوٹریشن کو اور اس طرح رکھیں تاکہ آگے جا کے ہم ایز اے کمیونٹی ہمارا رسک زیادہ ہے آف ڈیولپنگ ڈائبٹیز اور بلڈ پریشر. یہ سب ایتھنیسٹی کی بات کی کیونکہ ہم ساؤتھ ایشین سے ہمارا زیادہ ہے کہ ہمیں شوگر زیادہ ہونے کے چانسز ہیں. تو اگر ہم شروع سے کنٹرول رکھیں ان چیزوں پہ تو کافی رسک کم کر سکتے ہیں. صحیح. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر جن مدرس کو, جن خواتین کو GDM ہوئی تھی, وہ بعد میں اپنا بھی خیال رکھیں, اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیں, تو کافی تک چانسز ہیں کہ وہ موٹاپے سے اور پھر شوگر ہونے سے بچ سکتی ہیں. بالکل بچ سکتے ہیں. صحیح. اچھا, ہم نے ڈسکس کیا کہ یہ جو ایک ہوتا ہے سیلف مانیٹرنگ اور بلڈ گلوکوز, وہ بار بار کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ نے گھر میں جا کے شوگر چیک کرنی ہے, اس کو مینٹین رکھنا ہے, وہ کیا ہوتا ہے تھوڑا سا بتائیے گا. ہاں, یہ ضروری ہوتا ہے پریگننسی میں, تو خاص طور جو انسولن پہ ہوتی ہیں خواتین, کیونکہ وہی ہوتے ہیں جن کے بہت زیادہ بلڈ شوگرز ہوتی ہیں, ان کو تو کافی فریکوینٹلی مانیٹر کرنا ہوتا ہے. جیسے ہم ناشتے سے پہلے اور ہر کھانے کے, جیسے ناشتہ, دوپہر کا کھانا, رات کا کھانے کے 2 گھنٹے بعد ان کی شوگرز چیک کرنا چاہیے انہیں. اور بہت سی خواتین کہہ رہی ہوتی ہیں کہ بہت ہی کمبرسم ہو جاتا ہے ان کے لیے, بٹ یہ ایک چیزیں جو کرنی ضروری ہے. اب ہمارے پاس جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ان کے لیے کنٹینیوس گلوکوز مانیٹرز بھی آ گئے ہیں. وہ ایک گیجٹ ہے جو آپ کو بس یہاں پہ فکس جاتا ہے اور پھر وہ کنٹینیوسلی مانیٹر کر رہا ہوتا ہے شوگر. آپ کو بار بار پرک کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کے بہت سارے قسم ہیں جو جیسے ہی ٹائم گزر رہا ہے تو وہ اویلیبل ہو رہے ہیں. اس کی کاسٹ بھی انشاءاللہ کم ہوگی جیسے ہی وہ زیادہ آئیں گے. لیکن اس سے فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ بار بار پرک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو یہ چیک کر رہے ہوتے ہیں, کیا اس کا کوئی رینج ہوتی ہے کہ اتنی شوگر ہوگی تو نارمل ہے, فاسٹنگ آپ کی اتنی ہو, 2 آورس کھانے کے بعد اتنی ہو, کیا اس کی کوئی رینج ڈفرینٹ ہوتی ہے پریگنینسی میں؟ بالکل, بہت ہماری کرائٹیریا رینج جو ہوتی ہے, ٹارگیٹس جو ہوتے ہیں کہ شوگر کتنے پہ ہونی چاہیے, بہت اسٹرکٹ ہوتے ہیں پریگنینسی میں ایز کمپیئر ٹو جو اگر نان پریگننٹ ویمن ہے. تو فاسٹنگ ہم چاہتے ہیں کہ 90 سے 90 ملی گرامس پر ڈیسی لیٹر ہمارے اس سے زیادہ نہ ہو تو آئیڈیل ہے, اور کسی بھی صورت 95 تو سے زیادہ نہ ہو فاسٹنگ, رائٹ. اور رینڈمز جو ہیں 2 گھنٹے بعد ہر کھانے کے 120 ملی گرامس ڈیسی لیٹر سے زیادہ نہ ہو آئیڈیلی. تو اس سے ہی لگ بھگ ہوں, 1-2 ریڈنگز آؤٹ ہو گئی ڈزنٹ میٹر, لیکن 90% آف دا ریڈنگز اس رینج میں ہونی چاہیے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ کیا ہائپوگلائسیمیا کا بھی اس میں کوئی ٹارگیٹ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے؟ جیسے ہم نے کہا کہ 90 سے زیادہ فاسٹنگ ہونی نہیں چاہیے اور 120 سے کم ہونی چاہیے رینڈم. تو ہائپوگلائسیمیا کا بھی ٹارگیٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے. بالکل, یہ 60 ملی گرامس سے کم اگر ہو اور آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہو کہ آپ کو ہاتھ پیر کانپ رہے ہوں, سویٹنگ ہو رہی ہو, تو اس میں ہائپوگلائسیمیا کو ہم کہتے ہیں جیسٹیشنل ڈائبٹیز. عام دنوں میں جیسے 70 کا ٹارگیٹ ہے تو اب 60 کا کٹ آف ہے, تقریباً 60 کا اس میں ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی. تو پریشان نہیں ہونا چاہیے اگر آپ کا 65 اس طرح ہے تو اٹس نارمل فار فاسٹنگ. اگر بہت سے لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں کہ 70 سے کم ہو گئی شوگر, کہیں بہت لو تو نہیں ہو رہی ہے. ایگزیکٹلی. تو تھوڑا سا ڈفرینس آ جاتا ہے کیونکہ پریگنینسی میں ذرا کٹ آف بہت ڈفرینٹ ہے, بہت اسٹرکٹ آپ کو مانیٹرنگ کرنی ہے, بہت اچھا رکھنا ہے تاکہ پریگنینسی کا آؤٹ کم بھی اچھا رہے. بالکل, زبردست. اچھا, یہ بتائیے گا کہ کیا لیکٹیشن کے حوالے سے جب کیا بچے کو اپنا فیڈ کرانا چاہیے GDM خواتین کو جن کو پریگنینسی میں شوگر ہو گئی تھی, انہیں نہیں کروانا چاہیے؟ نہیں, بالکل ہر مدر کو فیڈ کرانا چاہیے. لیکٹیشن ہر سچویشن میں انکریج ہوتی ہے, اور اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کی شوگر کنٹرول اچھی ہو تو آپ کو لیکٹیشن میں مسئلہ بھی اتنا نہیں ہوگا. جن لوگوں کی نہیں اتنی اچھی کنٹرول ہوتی ان کو لیکٹیشن میں دودھ پلانے میں مسئلہ ہوتا ہے. تو اگین یہ اسٹریس کرنا چاہوں گی کہ شوگر کنٹرول کے یہ بھی فائدے ہیں کہ آپ کو اپنے بچے کو صحیح طرح سے فیڈ کرا سکیں گے. اور اس میں دوائیوں کا جہاں تک ہے, ہم ہر قسم کی دوائی نہیں دے سکتے. شوگر اگر آپ کی پھر بھی بڑھی ہوئی ہے تو آپ کچھ دوائیاں ہیں وہ اپنے ڈاکٹر سے پوچھیں گے. آپ زیادہ تر میٹفورمن اور انسولین اگر ضرورت ہے بندے کو اس وقت وہ لے سکتے ہیں لیکٹیشن میں. اگر آپ کوئی بلڈ پریشر کی میڈیسنز میں ہیں وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر کے, کچھ دوائیاں جو نہیں دے سکتے اور کچھ ہے جو ہم دے سکتے ہیں. کہ جب ہم نے لیکٹیشن کروا رہے ہیں پیشنٹ اپنے بچوں کو, تو اس وقت ضروری ہے کہ وہ بھی اس معالج سے کانٹیکٹ میں رہیں اور پتہ کریں کہ کیا دوا بچے کے لیے سیف ہے تاکہ لیکٹیشن میں پرابلم نہ ہو. لیکن ان کی اپنی صحت بھی زیادہ کمپرومائز نہ ہو, تو اس کے حساب سے شوگر مینجمنٹ اور دواؤں کے حساب سے وہ مینیج کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, چلیں ڈاکٹر عطرہ بہت شکریہ آپ کا. اس کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں اس طرح کہ جیسٹیشنل ڈائبٹیز میلائٹس کی شرح پوری دنیا میں بہت تیزی کے ساتھ بڑھ
बढ़ रही है, पाकिस्तान भी अनफॉर्चुनेटली उसमें से एक है। GDM के बढ़ने की बहुत सारी वजूहात हैं, जिसमें सबसे अहम वजह जो हमने डिस्कस की वो मोटापे का बढ़ना है। GDM की मैनेजमेंट के हवाले से बात हुई कि किस तरह इसकी तशखीस की जा सकती है, तो ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट जिसको OGTT कहा जाता है वही इसका बेहतरीन तशखीसी टेस्ट है। इसके जरिए हम पता चला सकते हैं कि क्या अब पेशेंट को OGTT की ऐसे GDM है पेशेंट को या नहीं है, और इवन बाद में भी चेक करने के लिए कि क्या पेशेंट उससे बाहर हो गया है, GDM उसकी खत्म हो गई है या वो अभी भी परसिस्टेंट में रह गया है, यही टेस्ट बेस्ट रहेगा। हमने डिस्कस किया मैनेजमेंट के हिसाब से, तो मैनेजमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन यहाँ पर भी है, जिसके अंदर डाइट का बहुत बड़ा अहम रोल है। इसके अलावा जो है वॉक का भी किरदार है। हमने कहा कि खाने के बाद खास तौर पे वॉक करना शुगर्स को, जो खाने के बाद शुगर्स बढ़ती हैं उसको नॉर्मल करने में मुआविन साबित हो सकता है। शुगर्स को चेक करना बहुत ज़रूरी होगा, जैसे कि डॉक्टर अज़रा ने बताया कि अगर वो पेशेंट जो कि इंसुलिन के ऊपर हैं उनको बाद दफ़ा दिन में 4 से 5 दफ़ा भी अपनी शुगर्स को चेक करना पड़ता है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी मैनेजमेंट पॉसिबल है, इसको मैनेज किया जा सकता है, और इवन प्रेगनेंसी के बाद बेबी को लैक्टेशन करवाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि बेबी को अपना फीड कराया जाए और फिर उसको बाद में भी चेक किया जाए कि शुगर तो नहीं है। लेकिन सबसे अहम बात जो नोट करने की वो ये है कि GDM होने के बाद भी उसका खतरा ख़त्म नहीं होता। GDM एक दफ़ा हो गई तो अगली प्रेगनेंसी में होने का खतरा पहले से ज़्यादा हो जाएगा। इसके अलावा तकरीबन 50% ख़वातीन को 5 साल में टाइप 2 डायबिटीज़ यानी कि किस्म 2M की शुगर हो जाती है। इसलिए ज़रूरी है कि वो अपना वज़न पे बहुत चेक रखें, अपने खाने पीने को बहुत एतदाल में रखें, अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी को बढ़ाएं और अपने बच्चों के लिए भी यही माहौल फराहम करें ताकि उनको भी टाइप 2 डायबिटीज़ ना हो। थैंक यू वेरी मच।